अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूवर्स, आपके फेवरेट तिब्बी इंफॉर्मेटिव चैनल दारुल हिकमत से मैं हूं डॉक्टर शब्बीर अहमद। हमारा आज का टॉपिक है अटैक्सिया। अटैक्सिया का मर्ज क्या है, क्यों होता है, कितना नुकसानदेह है, इसकी वजूहात, इलाज और एहतियाती तदाबीर। अटैक्सिया का मर्ज निज़ामे वजूद में खलल का मुअज्जब होता है, जिसके नतीजे में उज़लात के माबैन हम आहंगी का निज़ाम बिगड़ जाता है। आज हम आपको इस मर्ज के बारे में कुछ अहम तफसीलात फराहम करेंगे। नेशनल अटैक्सिया फाउंडेशन के ज़ेरे एहतमाम दुनिया भर में 25 सितंबर को अटैक्सिया डे मनाया जाता है। इस तंजीम के बानी जॉन डब्ल्यू शूट खुद इस मर्ज का शिकार थे। अगर बात की जाए अटैक्सिया की, तो एक माहिर तबीब और मुहक्किक होने की हैसियत से उन्होंने अटैक्सिया से मुताल्लिक खासी तहकीक की और पेशेंट्स की देखभाल और बहाली के लिए 1995 में नेशनल अटैक्सिया फाउंडेशन की बुनियाद रखी। नेशनल अटैक्सिया फाउंडेशन की जारी करदा रिपोर्ट के मुताबिक सिर्फ पाकिस्तान में लगभग 1.5 लाख से जायद अफराद अटैक्सिया से मुतासर हैं। अटैक्सिया यूनानी लफ्ज एटलेस से अखज किया गया है, जिसका मतलब होता है अदम इस्तेहकाम। इस मर्ज के शिकार अफराद अपने जिस्म का तवाजुन बरकरार नहीं रख पाते। चूंकि इस मर्ज में उमूमन पूरा हराम मगज मुतासर हो जाता है, तो इसके नतीजे में मुतासरा अफराद के चलते हुए हरकत गैर मुतवाजन और बेढंगी हो जाती हैं। ये मर्ज जानलेवा नहीं है, अलबत्ता इस मर्ज के साथ जिंदगी अजीरन हो जाती है। ज्यादातर मरीज इस मर्ज के दौरान किसी और अवारिस का शिकार होकर इंतकाल कर जाते हैं। ये मर्ज किसी भी फर्द को उम्र के किसी भी हिस्से में मुतासर कर सकता है। अटैक्सिया की अमूमन 3 बड़ी अकसाम हैं। अटैक्सिया की पहली किस्म इनहेरिटेड अटैक्सिया है, दूसरी एक्वायर्ड अटैक्सिया है और तीसरी ओराइडियोपैथिक अटैक्सिया है, जिसको विरासती अटैक्सिया भी कहा जा सकता है। ये असबी टिश्यूज को नुकसान पहुंचाने या इन्हितात का बाइस बनता है। पैदाइशी तौर पर भी अटैक्सिया लाहक होने की वजूहात पाई जाती हैं। एक वजह इसमें आसाबी हालत के बदलने के लिए जीन को सिर्फ एक कॉपी दरकार होती है, ये उसे वालिदैन से विरासत में मिलता है। दूसरी वजह रसीव कहलाती है, जिसके लिए जीन की 2 कॉपियों की जरूरत होती है, यानी एक शोहर का, दूसरा बीवी का। इख्तलाली अटैक्सिया का सबब ऐसे बैरूनी अवामिल हैं जो आसाबी नुकसान का बाइस बन जाते हैं, जैसे सर पर चोट लगना वगैरह। जबकि अटैक्सिया की तीसरी किस्म का लाहक होने की ताहाल कोई हतमी वजह मालूम नहीं हो सकी है। हेड ट्रामा यानी दिमाग या रीढ़ की हड्डी पर चोट का लगना इसका सबब बनता है। बाज़ औक़ात फालज अगर किसी भी वजह से दिमाग तक खून की तरसील में कमी वाक़े हो जाए, तो दिमाग के खुलिये डेड होने लगते हैं, जिसके नतीजे में फालज का हमला हो सकता है और कई केसेस में ये फालज अटैक्सिया का बाइस भी बन जाता है। इसके अलावा बच्चों में दिमागी फालज, जिसे तिब्बी इस्तिलाह में कार्बल प्लेसी भी कहा जाता है, अटैक्सिया का सबब बन सकता है। अगर इब्तदाई नश्व नुमा के दौरान किसी वजह से दिमाग के खुलियाजात मुतासर हो जाएं, तो बच्चे के जिस्म का तवाजुन बिगड़ जाता है। इस मर्ज की अलामात में पांव का खिंचाव, हिलने जुलने में मुश्किल, बाजुओं और टांगों की बेरब्त हरकत शामिल हैं। ये इलामात शीर खारगी में या स्कूल जाने से पहले की उम्र में भी जाहिर हो सकती हैं। इसके अलावा अगर बात की जाए इन्फेक्शंस के हवाले से, तो बाज केसेस में कुछ मुतअद्दी अमराज मसलन चेचक, वायरल इन्फेक्शन और इसी तरीके से HIV भी अटैक्सिया लाहक होने की वजह बन जाते हैं
اور اس کے علاوہ دماغی بے اعتدالی، اٹیکسی کے اسباب میں دماغی پھوڑا، دماغ کی درست نشو و نما نہ ہونا یا کینسر بھی شامل ہے۔ اس کی دیگر وجوہات میں وٹامنز کی کمی، جب جسم میں حیاتین بالخصوص وٹامن ای اور وٹامن B12 تھا یا جین کی کمی واقع ہو جائے تو اٹیکسیا لاحق ہونے کے امکانات بڑھ جاتے ہیں۔ اس لیے اٹیکسیا کی جو علامات ہیں اس میں اچانک بھی ظاہر ہوتی ہیں اور بعض اوقات رفتہ رفتہ بھی ہوتی ہیں۔ اس میں سب سے پہلے مرض میں مبتلا مریض عموماً چھوٹے چھوٹے اور تیز قدموں سے چلتا ہے۔ بعض اوقات اپنا پاؤں اپنے ارادے سے نہیں ٹھہرا پاتا، لیکن وہ بعض اوقات قدم اٹھاتا ہے اور زمین پر رکھ بھی نہیں پاتا کہ خود بخود گر جاتا ہے۔ بعض کیسز میں بولنے میں بھی دشواری پیش آتی ہے۔ اکثر مریضوں میں حرکت کے دوران پٹھوں کو کنٹرول کرنے میں بھی کمی پائی جاتی ہے۔ چونکہ یہ ایک اعصابی نظام میں خلل کا مرض ہے تو اس کی شدید علامات کسی نشہ آور شے کے استعمال کے بعد ظاہر ہونے والی علامات سے بھی مماثلت رکھتی ہیں، مثلا رک رک کر بولنا، یکدم ٹھوک کر کھا جانا، گرنا اور ہم آہنگی کا فقدان وغیرہ۔ یہ علامات دماغی حصے کو نقصان پہنچنے کے باعث ظاہر ہوتی ہیں۔ اصل میں اس مرض میں دماغ کا وہ حصہ متاثر ہو جاتا ہے جو نقل و حمل کو مربوط کرتا ہے۔ عموماً اٹیکسیا سے متاثر افراد اپنی انگلیوں، ہاتھوں، پیروں کو حرکت دینے سے قاصر ہو جاتے ہیں اور انہیں چلنے پھرنے، بولنے میں دشواری پیش آتی ہے۔ سوئی چبھنے، ٹھنڈا گرم لگنے کا احساس تک نہیں ہوتا۔ اگر مرض شدت اختیار کر لے تو بہت زیادہ قے کے ساتھ سانس لینے میں بھی دشواری محسوس ہوتی ہے، جبکہ متعدد پیچیدگیاں بھی پیدا ہو جاتی ہیں، جن میں خون کی شدید کمی، جسمانی اعضاء میں سختی پیدا ہو جانا، اٹھنے بیٹھنے یا چلنے پھرنے سے بلڈ پریشر لو ہو جانا، آنتوں اور مثانے کی تکالیف، بازوؤں اور ٹانگوں میں شدت درد سے جھٹکے لگنا وغیرہ بھی شامل ہیں۔ اٹیکسیا کی تشخیص کیسے ممکن ہے؟ اٹیکسیا کی تشخیص کے لیے کئی ٹیسٹ مستعمل ہیں، جیسے امیجنگ بلڈ اور جینٹک ٹیسٹس وغیرہ شامل ہیں۔ تشخیص کے بعد مرض کی سٹیج اور وجوہات کی مطابق علاج کیا جاتا ہے۔ اٹیکسیا سے بچاؤ کے لیے آپ کو متوازن صحت بخش غذا استعمال کرنی چاہیے۔ حیاتین خصوصاً وٹامن ای اور B12 کی کمی نہ ہونے دیں۔ ورزش کو معمول کا حصہ بنا لیں۔ ذہنی الجھنوں اور تفکرات سے دور رہیں۔ بلڈ پریشر پر قابو رکھیں۔ مسلسل بیٹھنے یا کھڑے رہنے سے گریز کریں۔ الکحل اور نشہ آور اشیاء کے استعمال سے اجتناب کریں۔ اگر کسی معذوری کا شکار ہیں تو معالج کے مشورے سے فزیو تھراپی کروائیں۔ مختصراً اپنی زندگی میں توازن برقرار رکھیں اور تمام امور خوش اسلوبی سے انجام دیں۔ میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر بھائی بہن کو اٹیکسیا جیسے امراض سے محفوظ رکھے۔ اجازت چاہیں گے، پھر ملیں گے کسی نئے طبی ٹاپک کے ساتھ۔ ڈاکٹر شبیر احمد کو اجازت دیجیے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔